बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 6 अप्रैल और आज है सोमवार का दिन। ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। आज 2 इम्पोर्टेंट इवेंट हैं। नंबर 1, सदर ट्रंप, उन्होंने जो अल्टीमेटम दिया था 10 दिन का, वो 10 दिन का अल्टीमेटम आज मुकम्मल हो रहा है। और अल्टीमेटम के मुकम्मल होने से पहले सदर ट्रंप ने कुछ देर पहले 2 ट्वीट किए हैं। एक ट्वीट बहुत ही बदतमीज़ाना किस्म का, और उसमें गैर पार्लिमानी ज़ुबान इस्तेमाल की गई, धमकी दी गई कि ईरान को हम खाक का ढेर बना देंगे, उसके पावर प्लांट और सब कुछ तबाह कर देंगे, और उसके पुल और उसकी तामीरात तबाह कर देंगे, ये कहा गया। और दूसरा उन्होंने कहा कि अगर आबनाए हरमुज़ ना खुली और हमारे साथ कोई अच्छी डील ना की तो ईरान को हम जहन्नुम बना देंगे और पत्थर के ज़माने में ले जाएंगे। ये बातें उन्होंने मुसलसल की, लेकिन कल उनकी ज़ुबान जो है वो बहुत हार्श थी। नंबर 1। नंबर 2, उनके बाद कुछ ही देर के बाद उन्होंने फिर एक और ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि मंगल 8 बजे ईस्टर्न टाइम के मुताबिक, यानी कि उन्होंने वाज़ेह तौर पर टाइम बता दिया कि मंगल के रोज़ 8 बजे ईस्टर्न टाइम के मुताबिक हम ईरान को सबक सिखाएंगे और निशाना बनाएंगे। इससे पहले जो उन्होंने गैर पार्लिमानी गुफ्तगू की और जो ज़ुबान इस्तेमाल की, उस पर बहुत ज़्यादा लेदे हो रही है, और ख़ास तौर पे अमेरिका के अंदर भी। और अमेरिका के अंदर भी नाक़दीन जो हैं उनके अपने भी, वो भी इस पे तनकीद कर रहे हैं, और वो ट्रंप को ज़हनी मरीज़ करार दे रहे हैं, ज़हनी तौर पर गैर मुतवाज़न शख्स करार दे रहे हैं। और कांग्रेस से कहा है, बर्नी सैंडर ने, उन्होंने कहा है कि फिलफौर कांग्रेस को चाहिए कि वो इस सिलसिले में इक़दाम उठाए और सदर ट्रंप को, इस शख्स को रोके कि इस तरह की हरकत मत करे और अमेरिका को और दुनिया को एक बदअमनी की तरफ मत लेकर जाए। ये बर्नी सैंडर्स जो हैं वो भरपूर कर रहे हैं तनकीद भी, और उस लीड कर रहे हैं उस एहतजाज की भी, जो कि अमेरिका में भी जारी है। दूसरी जानिब एक सर्वे करवाया गया अमेरिका के अंदर कि ईरान में अगर फौजी कार्रवाई की जाती है, ट्रूप्स भेजे जाते हैं, ज़मीनी कार्रवाई की जाती है, तो ईरान के अमेरिका के अवाम क्या कहते हैं, तो 68% जो है उन्होंने इसकी मुखालफत की है, और अमेरिकी अवाम भी जंग नहीं चाहते, और वो भी अदम जंग के लिए कोशां हैं। और पूरे अमेरिका में एहतजाज भी हुआ है, और 2 दिन पिछले हफ्ते और इतवार को एहतजाज हुआ, जिसमें तकरीबन 10 मिलियन से ज़्यादा लोग शरीक हुए। तो ये तो है अमेरिका के अंदर की कार्रवाई। दूसरी जानिब यूरोप और नेटो भी अमेरिका के काबू नहीं आ रहे और अमेरिका को मुसलसल इनकार कर रहे हैं। सदर ट्रंप ये इतनी सख्त जुबान इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं? पहली बात तो ये है, सिंपल सी बात है कि वजह यह है कि जो सोचा गया था वो नहीं हुआ। अमेरिका का नुकसान बहुत हो चुका है, जानी नुकसान, माली नुकसान, और इससे बढ़कर जो सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ, वो सदर ट्रंप की जो साख है वो बिल्कुल मजरूह हो गई है। और जो अमेरिका की सुपर पावरी थी और जो एक अन्नदाता था, वो तशख़्ख़ुस भी ख़त्म होकर रह गया, वो परसेप्शन भी ख़त्म हो गया, जिसका नुकसान हो रहा है अमेरिका और अमेरिकी इस्टेब्लिशमेंट को ख़ास तौर पे। और जो व्हाइट हाउस के मकीन सदर अमेरिका जो समझे जाते थे, उनकी जो ताकत है वो ख़त्म हो चुकी है। इस वजह से सदर ट्रंप ने अपनी साख भी बहाल करनी है, क्योंकि वो तो ऐसी अमेंडमेंट लाना चाह रहे थे कि अगली टर्म के लिए भी वो सदर हों और नोबल इनाम उनको मिले, ज़्यादा से ज़्यादा इनामात से उनको नवाजा जाए, तारीख उनको याद रखे, और वो पीस मेकर के तौर पे वो अमन के दाई के तौर पे वो अपने आप को रखना चाहते थे, इनाम ले रहे थे। और हमारे हुक्मरानों ने उनको नॉमिनेट भी कर दिया था, आसम मुनीर साहब ने भी और शहबाज शरीफ साहब ने भी। तो बहरहाल इस वक्त ये मामला है। और दूसरा ये कि तकरीबन 38 दिन हो गए हैं, और 38 दिनों में $50 अरब से ज़्यादा का खर्चा हो चुका है अमेरिका का। $50 अरब से ज़्यादा का खर्चा हो चुका है, या शायद $60 अरब होगा, क्योंकि $2 अरब तकरीबन रोज़ का खर्चा है अमरीकी जंग। और फिर ये जो हालिया कार्रवाई की 2 दिन पहले, और उसमें रेस्क्यू करना पड़ा अपने पायलट्स को, उसमें भी करोड़ों नहीं करोड़ों डॉलर जो है उसमें भी बह गया अमेरिका का, और बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। तो बहरहाल ये सूरत हाल है। और आज फिर सदर ट्रंप ने सोमवार के रोज़, आज के दिन, एक इम्पॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी अनाउंस कर दी है, और उन्होंने कहा है कि आज
ओवल ऑफिस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी फौजी हुकाम के साथ, और उन्होंने कहा कि इसको मिस मत कीजिएगा। मतलब ये कि आज फैसला किया जाएगा और मंगल तक उन्होंने हमले का प्रोग्राम बनाया हुआ है। अब उसमें पावर प्लांट को अगर निशाना बनाया जाता है, और खासतौर पे बोशेर पावर प्लांट जो है उसको निशाना बनाया जाता है, तो उससे पहले जो वहां पे रूसी इंजीनियर काम कर रहे थे, या रूसी साइंसदान काम कर रहे थे, वहां से उन्होंने इनखला शुरू कर दिया है और रूसी शहरी वहां से निकलना शुरू हो गए हैं। क्योंकि अगर ऐसा होता है तो इसके ताबकारी असरात भी फैलेंगे, और वो ताबकारी असरात जो हैं वो पूरे खित्ते को अपनी लपेट में लेंगे, खासतौर पे मशरक़ वस्ता, जिसमें मुत्तहिदा अरब अमारात हैं, बहरीन है, सऊदी अरब है, कतर है, कुवैत है। ये सब के सब ममालिक उसकी जद में आ सकते हैं, क्योंकि हवाओं का रुख बताते हैं कि उसी तरफ होगा। इन दिनों में अप्रैल के दिनों में जो हवाओं का रुख होता है वो उसी तरफ जाता है। तो अगर हवाओं का रुख उस तरफ होगा और अगर ये होता है तो खतरनाक होगा। इसलिए इस सारे मामले को रुकवाने के लिए, और इस लड़ाई को रुकवाने के लिए, इस हमले को रुकवाने के लिए चाइना, रशिया और फ्रांस ये भी हरकत में आ चुके हैं। और चीन ने कहा है कि रूस की मदद से हम इस लड़ाई को, इस हमले को रुकवाने की पूरी कोशिश करेंगे। और देखते हैं क्योंकि चाइना, रशिया तो ऑलरेडी हैं ही हैं, लेकिन जो यूरोप को इस वक्त लेके आगे बढ़ रहे हैं, यूरोपीय यूनियन को, वो फ्रांस है, तो फ्रांस भी उसमें शामिल हो चुका है। और फ्रांस के सदर और सदर ट्रंप के दरमियान आपको मालूम है कि बहुत कुछ जो है वो नामुनासिब जुमलों का और नामुनासिब बातों का भी तबादला हो चुका है। तो बहरहाल देखते हैं कि इस पर क्या होता है। दूसरी जानिब अब इसमें मामला है पाकिस्तान का भी, और दुआ करनी चाहिए कि पाकिस्तान इस सारे मामले में महफूज रहे। उसकी वजह यह है कि यूएई ने अमरीकी और इसराइली इत्तेहाद को ज्वाइन कर लिया है, और वो ईरान पर जो हमला हो रहा है और ईरान के खिलाफ जो जंग है उसमें मुकम्मल तौर पर यूएई अमेरिका और इसराइल के साथ जाकर खड़ा हो गया है, और इसीलिए शायद पाकिस्तान से उन्होंने पैसे भी मांगे हैं, और ये एक वाज़ेह अलामत है। इसके साथ साथ यूएई अमरीकी इत्तेहाद में तो शामिल हुआ ही है, और अब अगली जो बात है वो है पाकिस्तान की। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और सऊदी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान मुतअद्दिद टेलीफोन कॉल्स हो चुकी हैं पिछले 48 घंटों के दौरान, 72 घंटों के दौरान, जब से ये सिचुएशन डेवलप हुई है। तो सऊदी अरब और पाकिस्तान इस वक्त करीब आ रहे हैं, और सऊदी अरब और पाकिस्तान करीब आते हैं, और इनमें अगर कोई अच्छी मफाहमत हो जाती है तो फिर इसके लिए ज़रूरी है, क्योंकि एक ही सूरत में हो सकता है कि ईरान और सऊदी अरब के दरमियान इख्तलाफात ख़त्म हो और ईरान सऊदी अरब पर हमले बंद कर दे, तो मामलात बेहतर हो सकते हैं। और फिर इसके लिए ज़रूरी है कि सऊदी अरब भी फिर अमरीकी इत्तेहाद से निकले। और उसकी वजह यह है कि अभी तक, इस वक्त तक जब हम बात कर रहे हैं, कम से कम पाकिस्तान ने ना तो बोर्ड ऑफ पीस छोड़ा है, और ना ही गजा के बारे में जो ऐलान कर रखा है कि हम फौज भेजेंगे, वो फैसला वापस लिया है, और ना ही जो सदर ट्रंप को उन्होंने नोबल इनाम के लिए नॉमिनेट किया हुआ है, ना ही वो फैसला वापस लिया है। तो अभी तक पाकिस्तान जो है वो अमेरिका के साथ खड़ा है, और अमेरिका के साथ खड़ा है, लेकिन पाकिस्तान को भी हर दो सूरतों में जो है वो फैसला करना है, क्योंकि अगर खुदा न खास्ता ईरान पर हमला हो जाता है और ये लड़ाई बढ़ती है, तो फिर पाकिस्तान से भी डिमांड की जाएगी, और पाकिस्तान को भी कहा जाएगा कि जनाब अब आप भी वाज़ेह तौर पर अपनी पोजीशन लें, और या इधर हैं या फिर उधर हैं। तो बहरहाल इसमें हम सिर्फ ये कह सकते हैं कि हमारे हुक्मरानों को सही फैसला करने की तौफीक दे, क्योंकि हमारे हुक्मरान जो है इस वक्त फ़र्द वाहिद हैं, आसिम मुनीर साहब हैं, और आसिम मुनीर साहब भी इन सारी चीज़ों को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। उन्हीं के हाथ में है सब कुछ। एक और बात बता दूं कि सऊदी अरब के सऊदी वज़ीर ख़ारजा से सऊदी वज़ीर ख़ारजा और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा के दरमियान बात हुई है, जबकि इंडियन वज़ीर ख़ारजा की ईरानी वज़ीर ख़ारजा से बात हुई है। इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है कि ईरान का, सिर्फ ईरान के साथ जो बैकडोर चैनल सिर्फ पाकिस्तान नहीं काम कर रहा, और इस बात का इम्कान है कि वो दिल्ली भी वो चैनल काम कर रहा है, और न्यू दिल्ली और वाशिंगटन के दरमियान ये यकीनन कोई ना कोई आपस में पैगाम रसानी हुई होगी ईरानी वज़ीर ख़ारजा वाया दिल्ली जो है, क्योंकि इस्लामाबाद में दो दफ़ा ईरान के वज़ीर ख़ारजा आने से इनकार कर चुके हैं, क्योंकि दो दफ़ा ऐसा हुआ कि अमरीकी नायब सदर ने आना था, लेकिन ऐन वक्त पे जब ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने इस्लामाबाद आने से माजरत की, तो उसके बाद वो दौरा भी मनसूख हो गया था।
اب یہ جو ایران کے وزیر خارجہ اور انڈین وزیر خارجہ کی اس وقت بات ہوئی ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ چینل اس وقت اوپن ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں ذرا پاکستان کی داخلی سیاست کی طرف، کہ پاکستان کی اس وقت ہمارے ہاں سچویشن کیا ہے۔ ہمارے ہاں صورتحال یہ ہے کہ جناب عاصم منیر صاحب، میں نے آپ کو بتایا کہ سب کچھ انہیں کے کنٹرول میں ہے، انہوں نے 2 سٹیٹمنٹس دی تھی۔ ایک تو 3 سال پہلے کہا تھا کہ 1 سال میں معیشت ٹھیک ہو جائے گی، مایوسی کی باتیں کفر ہیں، ایسا نہ کیا جائے۔ دوسرا انہوں نے ایک اور بات بھی کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان جو ہے یہاں سے اب اونچی اڑان کی طرف جائے گا، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے کہا تھا۔ اور دونوں باتیں ابھی تک پوری نہیں ہو سکی، بلکہ نہ صرف پوری نہیں ہو سکی، پاکستان مسلسل زوال پذیر ہے۔ پاکستان کی معیشت، پاکستان ہر طرح کے بحرانوں میں گرا ہوا ہے، اور اس میں کسی قسم کی کہیں سے بھی کوئی اچھی خبر نہیں ہے، اور خاص طور پہ معیشت کے حوالے سے تو بہت ہی جاندار پوزیشن تھی عاصم منیر صاحب کی۔ اور یہ جو موجودہ وزیر خارجہ ہیں یہ بھی یہ جو موجودہ وزیر خزانہ ہیں یہ بھی ہماری ملٹری لیڈرشپ کے ہی لائے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ نگراں حکومت میں تھے، تو وہیں سے ان کو کہا گیا کہ آپ کنٹینیو کریں، اور وہیں سے ان کو سینڈر بنوایا گیا۔ اور پھر سب سے یہ غیر ملکی تھے، اور پھر ان کی جو ہے غیر ملکی شہریت تھی، ان کی پاکستان کی شہریت ان کے پاس نہیں تھی، پھر ان کو پاکستانی شہریت بھی دلوائی گئی، اور یہ کابینہ کے پہلے اجلاس میں فیصلہ ہوا تھا، شہباز کابینہ کے فیصلے میں اجلاس میں، جو کہ الیکشن چور پارلیمان اس وقت موجود ہے۔ تو یہاں تک معاملہ پہنچا ہوا ہے۔ تو اب سوشل میڈیا پہ یہ چیز وائرل ہے کہ جناب 1 سال میں معیشت ٹھیک ہو جائے گی، 1 سال کے بجائے 2 سال، 3 سال، 4 سال گزر گئے، 3 سال مکمل ہو چکے، چوتھا سال شروع ہو چکا ہے، معیشت جو ہے ہمارے سامنے ہے۔ دوسری جانب کہا گیا تھا کہ پاکستان اب اونچی اڑان کی طرف جائے گا، تو پاکستان اونچی اڑان کی طرف، غربت میں اونچی اڑان ہے، مہنگائی میں اونچی اڑان ہے، بے روزگاری میں اونچی اڑان ہے، کاروبار کی تباہی میں اونچی اڑان ہے، سرمایہ کاری زیرو اونچی اڑان ہے، دہشت گردی میں نمبر 1 اونچی اڑان ہے، اور الیکشن چوری میں نمبر 1 اونچی اڑان ہے، پیٹرولیم کی قیمتیں دنیا بھر میں نمبر 1 اونچی اڑان ہے۔ یہ تو اونچی اڑان ہے، اس کے علاوہ تو کوئی ہمیں اونچی اڑان نظر نہیں آ رہی۔ اور ابھی جو پیٹرولیم مصنوعات بڑھی ہیں، اس کے بعد جو تیل، چینی، آئل، گیس، بجلی، دودھ، دالیں، سبزیاں، فروٹ، ان کی جو قیمتوں میں اضافہ ہونا ہے، 150 روپے فی کلو کا کہا جا رہا ہے اضافہ ہوگا۔ آٹا مہنگا ہوگا، چینی مہنگی ہوگی، ہر چیز اشیاء خوردنوش عام استعمال کی چیزیں ہیں، عام گھروں کی ضرورت ہے، وہ مہنگی ہو رہی ہیں، اور اس میں تو ہم اونچی اڑان میں چل رہے ہیں۔ تو اس اونچی اڑان کا کیا فائدہ ہوگا پاکستان کے عوام کو؟ تو پاکستان کے عوام کو نہیں، اشرافیہ کو فائدہ پہنچا ہے، ہماری پولیٹیکل اشرافیہ، ہماری ملٹری اشرافیہ، ہماری جوڈیشری اشرافیہ، ان کو فائدہ پہنچا ہے۔ اور پھر یو اے میں بات کی جا رہی ہے، یو اے میں پاکستانیوں کے 100 ارب ڈالر سے زیادہ کے اثاثہ جات ہیں، اور جن میں زیادہ تر، ظاہر ہے یو اے میں کس کے اثاثے ہوں گے، بیرون ملک اثاثے کن کے ہوتے ہیں؟ حکمرانوں کے ہوتے ہیں، حکمرانوں کے خاندانوں کے ہوتے ہیں، ان سے جڑے ہوئے فرنٹ مین جو ان کے ہوتے ہیں، بڑے بڑے کاروباری لوگوں کے ہوتے ہیں، اور عدلیہ کی اشرافیہ جو ہے ان کے ہوتے ہیں، پولیس، ہماری بیوروکریسی، ہماری فوج، ہمارے سیاستدان، ان کو ہوتے ہیں۔ اور پھر اب اس میں کچھ صحافی بھی شامل ہو چکے ہیں، وہ بھی اشرافیہ میں شامل ہیں۔ تو ان کے زیادہ سے زیادہ اثاثے ہیں تو ان کے اثاثے بھی ہیں، کاروبار بھی ہیں، کیونکہ زیادہ تر پاکستان سے ٹیکسوں سے بچنے کے لیے بھی، اور پاکستان سے جو مال بنایا جاتا ہے وہ باہر انویسٹ کیا جاتا ہے، پراپرٹیز لے لی جاتی ہیں، کاروبار شروع کر دیے جاتے ہیں، بینک اکاؤنٹس ہو جاتے ہیں، تو پیسہ باہر پہنچ جاتا ہے۔ تو اس میں ریٹائرڈ جرنیل بھی شامل ہیں، حاضر سروس بھی ہوں گے، کچھ نہ کچھ ان کے عزیز و اقارب ہوں گے، اگر وہ نہیں ہوں گے۔ اسی طریقے سے ججز، ایک جج کا نام لیا جا رہا ہے، اور انہوں نے کوئی نئی پراپرٹی خریدی ہے دبئی میں، وہ بھی پوچھ رہے ہیں، آج کل حال حوال پوچھ رہے ہیں کہ کیا بنے گا ان کی پراپرٹی کا۔ تو بہرحال یہ سب کچھ ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یا تو یو اے کی گورنمنٹ کو چاہیے، کہ پاکستان کو چاہیے کہ انہیں کہیں کہ جناب ہمارے پاس یہ جو 4 ارب ڈالر مانگ رہے ہیں آپ، 4 سوا 4 ارب ڈالر، یہ وہی پراپرٹی ضبط کر لیں تو زیادہ اچھی بات ہے۔
یا پھر پاکستان جو ہے وہ ایسا قانون بنا لے کہ وہ ساری کی ساری پراپرٹیز پاکستان میں لے آئیں، سارا سرمایہ پاکستان میں لے آئیں، کوئی ایمنسٹی دے دے گورنمنٹ، اور دے دینی چاہیے، اور اگر وہ سارا سرمایہ پاکستان آ جاتا ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ یا پھر اگر جن کی دبئی میں، جن کی بیرون ملک جائیدادیں ہیں، ان کے بارے میں کوئی قانون بنا لے، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے، تو اگر یہ سب کچھ کرنا ہوتا تو پھر یہ صورتحال نہ ہوتی جو اس وقت پاکستان کی ہے۔ اگلی خبر ہے جی عمران خان صاحب کے حوالے سے، اور آج 6 اپریل تاریخ مقرر ہوئی ہے۔ عمران خان صاحب کے کیسز ہیں، ضمانت کی درخواستوں کی سماعت ہے القادر یونیورسٹی کیس کی، اور اسی طریقے سے بینچ ہے جسٹس سرفراز ڈوگر، جسٹس آصف، اور دونوں ہی 26ویں 27ویں غیرانی ترمیم کے نتیجے میں آئے ہیں۔ اس کے بعد القادر ٹرسٹ کیس ہے جی، اور عمران خان اور محترمہ بشرا بی بی کا مقدمہ ہے۔ اسی طریقے سے ضمانت کی درخواستیں ہیں، اور ضمانت کی درخواستیں آپ کو معلوم ہے کہ اس میں یہ 1 گھنٹے سے زیادہ کا کیس نہیں ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اس 1 گھنٹے میں وہ کیا ہوتا ہے، آج سماعت ہوتی ہے نہیں ہوتی، اور اگر عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی کو رہا کرنے کے بارے میں کوئی فیصلہ ہو چکا ہے، ابھی تک بظاہر نظر نہیں آ رہا، لیکن کچھ کہہ نہیں سکتے درون خانہ اگر کوئی معاملات ہوئے ہوں، کیونکہ ہونا تو یہی چاہیے، عالمی سطح پر یہی بات چیت کی جا رہی ہے، عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے، کیونکہ وہ ایک ایسی قداور شخصیت ہے جو کہ اس وقت اپنا رول ادا کر سکتے ہیں۔ ایک اور بات جی، ایران کی طرف سے صدر ٹرمپ کی دھمکیوں کے باوجود کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آئی، اور انہوں نے کہا ہے کہ آبنائے ہرمز کا سٹیٹس جو اس وقت ہے وہ کسی بھی صورت میں تبدیل نہیں ہوگا، اور خاص طور پہ امریکہ اور اسرائیل کے لیے آبنائے ہرمز کے بارے میں ایران کی پالیسی میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی، اور جبکہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران جو ایران نے حملے کیے ہیں اس میں 97ویں جو لہر ہے وہ لانچ ہوئی ہے، تو اس میں جو اب تک خلیج فارس میں امریکی اور صہیونی اہداف پر بھرپور حملے کیے گئے، کویت میں امریکی افسران کے خفیہ ٹھکانوں کو بیلسٹک میزائلوں اور ڈرون سے نشانہ بنایا گیا، اور پاسداران انقلاب نے یہ بھی کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات میں امریکی فوجی اہلکاروں پر حملے میں 25 افراد ہلاک یا زخمی ہوئے ہیں، یہ دعویٰ کیا انہوں نے۔ پھر جبل علی بندرگاہ میں صہیونی تجارتی جہاز کو نشانہ بنایا ہے کروز میزائل سے، اور جبل علی بندرگاہ پر کھڑی بحری جہاز میں آگ بھڑک اٹھی۔ اس کے ساتھ ساتھ آبنائے ہرمز میں ایران کا کنٹرول مزید سخت کر دیا گیا ہے، اور اسرائیل کے شہر الصبی میں فوجی صنعتی علاقے پر حملہ کیا گیا ہے، اور امریکی صہیونی اہداف کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جی ایران نے گزشتہ روز جو کیے تھے حملے، اس کی تفصیلات بھی انہوں نے جاری کر دی ہیں، لہٰذا بحرین میں حملے کیے گئے ہیں، اور 3 عرب ریاستوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، اس میں کویت بھی ہے، اور پھر امریکی فوج کے گودام پر اردن میں ڈرون حملہ کیا گیا ہے، کویت میں موجود امریکی بٹالین اور بحرین میں امریکی فوج کی مدد کرنے والی ایلومینیم فیکٹری کو نشانہ بنایا گیا ہے، لہٰذا ایران کی طرف سے بھی کسی قسم کی کوئی نرمی یا پسپائی نظر نہیں آ رہی۔ تو بہرحال خونی جنگ ہے، لڑائی خطرناک ہے، اور اب پاکستان کی اگر بہت بڑا حملہ ہوتا ہے، خدا نخواستہ ایسا نہ ہو، تو پاکستان بھی متاثر ہوگا، اس لیے دعا کرنی چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔